जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्लड प्रेशर घर पर चेक करना आजकल अगर गौर किया जाए तो जितनी भी गाइडलाइंस और रिकमेंडेशंस हैं वो इस बात पर तवज्जो देती हैं कि एक ब्लड प्रेशर के मरीज़ की तशख़ीस और उसका कंट्रोल चेक करने के लिए उसके वो ब्लड प्रेशर बहुत इम्पोर्टेंट है जो वो घर पर लेकर रिकॉर्ड कर लेता है। उसे हम अपनी ज़बान में होम बेस्ड रीडिंग कहते हैं। तो ब्लड प्रेशर की होम बेस्ड रीडिंग्स ये आपकी तशखीस में फिर इलाज शुरू होने के बाद कंट्रोल को चेक करने के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट। वजह यह है कि ये माना जाता है कि वो ब्लड प्रेशर जो आपके नॉर्मल हालात के करीब यानी नॉर्मल हालात में लिया गया हो वो ब्लड प्रेशर वो बेहतरीन या बेस लाइन ब्लड प्रेशर आपके रिलेशन में काउंट होगा, बजाय इसके कि ब्लड प्रेशर जो आप क्लिनिक पे चेक कराते हैं तो वो आपका ट्रू रिप्रेजेंटेटिव नहीं होता, क्योंकि अस्पताल में आने की वजह से आप स्ट्रेस का शिकार होते हैं। अस्पताल पहुंचते हुए बहुत से प्रॉब्लम्स, ट्रैफिक का प्रॉब्लम्स, अस्पताल का रश, लोगों का होना, फिर ब्लड प्रेशर चेक कराते हुए आप एक अजीब से एनवायरनमेंट में होते हैं। इस वजह से वो वाला ब्लड प्रेशर कभी कभी गलत तौर पे बढ़ा हुआ आ सकता है। यानी आपका ओरिजिनल ब्लड प्रेशर तो ठीक है, लेकिन उन सिचुएशंस की वजह से वो ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ आ रहा है। अच्छा, अब जब घर पर ब्लड प्रेशर चेक करने की बात आती है तो पहला सवाल लोगों के जहन में ये होता है कि बीपी अपरेटस कौन सा हो, डॉक्टर साहब उसके बारे में। और मैं किसी की तशहीर के लिए नहीं यहाँ ये बात करूँगा, बल्कि आप लोगों से कहूँगा कि ये जो ब्लड प्रेशर अपरेटस मैं आपको दिखा रहा हूँ ये मेरे पास एक, मैं खुद भी यूज़ करता हूँ, ओमरोन। ये एक बड़ी ही ऑथेंटिक कंपनी है और आप बड़ी आसानी से जाके इंटरनेट पे जाके ये देखें कि ये वैलिडेटेड है या नहीं है। दुनिया में जितनी भी अथॉरिटीज़ हैं ब्लड प्रेशर के हवाले से उन्होंने मुख्तलिफ ब्लड प्रेशर एपरेटस को वैलिडेट किया हुआ है कि भाई ये ठीक है, इसकी हमने देख ली है कि ये तो ये वैलिडेटेड है, यानी मुसद्दका है उमरोन का बीपी एपरेटस। और ये बड़ी आप आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। आम पर इसको लगाना होता है। बस घर पर ब्लड प्रेशर चेक करने की जब बात आती है तो दो तीन बातें मैं इंपॉर्टेंट बता दूं। एक तो जो घर पे आप ब्लड प्रेशर चेक कर रहे हो वो ऐसी सिचुएशन में चेक कर रहे हो जब आप बिल्कुल रिलैक्स हालत में। हमारे यहाँ अमूमन लोग क्या करते हैं कि ब्लड प्रेशर चेक करने के लिए कौन सा टाइम होता है कि भाई मेरे सर में दर्द हो रहा है, मुझे घबराहट हो रही है, मैं परेशानी के आलम में हूँ, मेरा ज़रा बीपी चेक करो। देखिए, जब भी आप ऐसी सिचुएशंस में होंगे जो आपकी नॉर्मल से हट के हैं, सर दर्द हो रहा है, घबराहट है, नींद नहीं आई है, किसी से लड़ाई झगड़ा हो गया है, इन तमाम सूरतों में जो ब्लड प्रेशर आएगा वो ट्रू रिप्रेजेंटेटिव नहीं होगा। तो ब्लड प्रेशर की तशखीस और इसका कंट्रोल चेक करने के लिए हमें वो वाला ब्लड प्रेशर दरकार होता है जो एक रिलैक्स आदमी में बगैर किसी उस पे इन्फ्लुएंस, क्योंकि ये जो इन्फ्लुएंस मैंने बताया, सर दर्द, गुस्सा, घबराहट, लड़ाई झगड़ा, ये क्या करता है कि आपके अंदर वक्ती तौर पे दिल की धड़कन को बढ़ाएगा, नालियों के सुखड़ाव को बढ़ाएगा, दिल की फोर्स ऑफ कंट्रैक्शन बढ़ा देगा, जिसके नतीजे में वक्ती तौर पे बीपी बढ़ जाएगा। और अमूमन बहुत से हमारे जर्नल प्रैक्टिशनर भी और घर पे भी लोग इस वक्त के बीपी को बढ़ावा कहकर ये समझते हैं कि उनका बीपी बढ़ गया है। और अक्सर वो आपकी क्लिनिक पर आएंगे, डॉक्टर साहब बीपी कभी बढ़ जाता है कभी कम हो जाता है, तो उनसे पूछो ये बढ़ता किस वक्त है, तो इन सिचुएशंस में बढ़ता है। भाई ये तो नॉर्मल है, अगर इस सिचुएशन में बीपी ना बढ़े तो मतलब आपके बीपी में गड़बड़ है। असल इंपॉर्टेंट क्या है, रिलैक्स हालत का बीपी। अगर इस सिचुएशन में बढ़ भी रहा है तो 15 मिनट आधे घंटे दोबारा चेक करना होगा और रिलैक्स हालत का बीपी इंपॉर्टेंट होगा। इस वक्त के बीपी की कोई वैल्यू नहीं होगी। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि देखें, ब्लड प्रेशर जो पहली दफा देखा जाता है या नए आदमी का ब्लड प्रेशर, क्योंकि आजकल ये अपरेटसेस लोगों के घरों पे मौजूद है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ, इस ओमरोन का, और ये इसका कफ है और इसके नए वर्जन
جی میں ذکر کر رہا تھا کہ اس کے زاہد صدیقی فائن میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. اس کا جو نیا ورژن ہے اس کے کف میں ایک ایسا سسٹم بنایا ہوا ہے کہ وہ کف جو ہے وہ پری فارمڈ ایک بڑا اچھا مجھے یہ لگا کہ عموماً لوگ باندھنے میں کف کے غلطی کرتے ہیں کہ کبھی کف یا بہت ٹائٹ باندھ دیتے ہیں یا ڈھیلا باندھ دیتے ہیں. تو اس کف میں مزے کی بات یہ ہے کہ آلریڈی ایک سانچا سا بنا ہوا ہے کہ آپ اپنا ہاتھ لے جائیں گے اس میں تو یہ آپ کے ہاتھ کو اتنے انداز سے پکڑ لے گا. یہ اس نے خود ہی پکڑ لیا. یہ اس انداز سے پکڑ لے گا کہ آپ کو باندھنے کی ضرورت نہیں ہوگی. یہ پکڑ کے پھر آپ اس کو ریپ اپ کر دیں. یہ بڑی زبردست چیز اس میں مجھے نظر آئی. اس نئے ورژن میں، اس کے پرانا ورژن بھی میرے پاس ہے، اس میں خود باندھنا پڑتا ہے. اس میں یہ آلریڈی ایسا ہے. اور یہ بڑا امپورٹنٹ سٹیپ ہوتا ہے بلڈ پریشر لینے کا کہ آپ کف نہ تو بہت ٹائٹ باندھیں نہ بہت ہلکا باندھیں. یہ میں واضح کر دوں کہ یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ اس سے، کیونکہ یہ ایک آتھینٹک بلڈ پریشر ایپریٹس ہے. آپ لوگ ایک الٹے سیدھے بلڈ پریشر ایپریٹس لے کے اس سے بلڈ پریشر گھر پہ چیک کر رہے ہوتے ہیں. یہ انٹرنیشنلی ویلیڈیٹڈ ہے. اس لیے میں اس کو نام کے ساتھ بتا رہا ہوں تاکہ آپ یہ بلڈ پریشر ایپریٹس لیتے ہوئے دھوکہ نہ کھائیں. اومرون کا بلڈ پریشر ایپریٹس بہت بہتر ہے. بہر یہ تو بات ہوگی کیونکہ ہوم بیس بلڈ پریشر کی بات جب بھی ہوگی تو یہ سوال ضرور اٹھے گا کہ کون سا بلڈ پریشر ایپریٹس یوز کریں. تو یہ اومرون اس کے لیے امپورٹنٹ ہے. اب میں وہ باتیں بتا دوں جو گھر پر بلڈ پریشر لینے کے لیے امپورٹنٹ ہے. ایک چیز تو ہم نے یہ کر لی تھی کہ نارمل سچویشنز میں بلڈ پریشر لیا جائے جب آپ اپنی نارمل سے قریب ترین ہے. سر درد، گھبراہٹ، اس قسم کی کیفیات میں بلڈ پریشر نہیں لینا ہے. دوسری چیز امپورٹنٹ یہ ہے کہ اگر آپ پہلی دفعہ لے رہے ہیں تو دونوں ہاتھوں میں بلڈ پریشر لیں. اور جس ہاتھ میں آپ کا بلڈ پریشر زیادہ آتا ہے وہ والا بلڈ پریشر آپ کا بیس لائن پریشر کہلائے گا اور اس کو آپ بیس لیتے ہوئے اس کی بنیاد پہ آگے چلیں. دن کے اوقات میں مختلف وقتوں پہ یہ چیک کیا جا سکتا ہے. کہا جاتا ہے کہ اٹھنے کے 1 گھنٹے بعد یا سونے سے 1 گھنٹے پہلے یہ اچھے ٹائم ہے. اس سے ہٹ کے آپ بلڈ پریشر اس وقت چیک کریں جب آپ کی دوا لینے کے ٹائم سے 15-20 منٹ پہلے تک. کہ یہ اندازہ ہو جیسے آپ ایک مرتبہ دوا لیتے ہیں تو صبح کی دوا لینے سے پہلے بھی یہ چیک کر لیں تاکہ اندازہ ہو جائے کہ دوا پوری طرح کنٹرول کر پا رہی ہے یا نہیں کر پا رہی. سملرلی اگر رات کو دوا لیتے ہیں تو رات دوا سے پہلے کی ایک ریڈنگ ضرور لیں. تو گھر پر اب بلڈ پریشر چیک کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. اس لیے ہر بلڈ پریشر کے مریض کو، جس طرح بالکل شوگر کے مریض اپنے شوگر کا ایک آلہ رکھتے ہیں اپنے ساتھ، بالکل اسی طرح بلڈ پریشر کے مریضوں کو اپنا ایک یہ ڈیجیٹل آلہ ضرور رکھنا چاہیے اور مختلف اوقات میں بلڈ پریشر چیک کریں تاکہ جب بھی آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں تو آپ کے پاس ایک ریڈنگ. لیکن اس میں نفسیاتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے. بہت سے لوگ اس ایپریٹس کی وجہ سے ہر تھوڑی دیر بعد بی پی چیک ہو رہا ہے، ہر تھوڑی دیر بعد. نہیں بھائی، ایسی ضرورت نہیں ہے. چیک ضرور کرنا ہے لیکن اس کے پیچھے نہیں پڑ جانا ہے. کبھی کبھی اسپیشلی کنٹرول چل رہا ہے تو ہفتے 2 ہفتے 10 دن اس طرح، مہینے میں 1 مرتبہ، تو اس طرح چیک کیا جا سکتا ہے. اور طبیعت کی خرابی میں بی پی چیک کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. وہ بلڈ پریشر جس پہ تشخیص یا کنٹرول کو چیک کیا جاتا ہے اس وقت کا بلڈ پریشر ہوتا ہے جب آپ بالکل نارمل. شکریہ بہت بہت سننے کا.